कलर ना बिब्लिकल नॉलेज होता है, वो कहते हैं आओ तुम्हें हम पाक होते हैं। हम कौन होते हैं? किसी को खुदा का पाक रूप बांटने वाले, खुदा का पाक रूप खुदा है। अजीजों, हम खुदा के कलाम मुकद्दस में ये पढ़ रहे हैं, लेकिन ये सब तस्वीरें वही एक रूप करता है जिसको जो चाहता है उसे पाना है। तो आज आप लोग जो इस व्यू पर बैठे हैं और जब आप रूह कुद्स के बपतिस्मे की बात जो है वो सुनते हैं, तो एक बात हमेशा याद रखना कि रूह कुद्स का बपतिस्मा सिर्फ यही नहीं है कि ज़बानें बोलो। अजीजों, अगर कोई पूरे जोश के साथ और अगर कोई जो है वो खुदा की रूह की मामूली के साथ बाइबल मुकद्दस की विशालत करता है, उसको रूह कुद्स का बपतिस्मा है। और ये इज नॉट अ सेकंड एक्सपीरियंस, ये एक ही एक्सपीरियंस है जब हम खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करते हैं, खुदावंद यीशु मसीह को अपनी जिंदगी देते हैं, खुदा का पाक रूह हमारी जिंदगी में आता है। और अगर मैं इस मकाम पर खड़ा हूं, तो क्या आप सोचते हैं कि मैं बगैर रूह कुद्स के? क्या खुदा के पाक रूह की मामूली मुझ में नहीं है? क्या ये जो अल्फाज मैं आपसे बयान कर रहा हूं, ये सिर्फ मेरा अपना इल्म है? ऐसा नहीं। बाज़ दफा ऐसा होता है कि जब इस मकाम पर हम खड़े होते हैं तो हमें लफ्ज़ नहीं मिलते कि हमने आगे बयान क्या करना है। और बाज़ दफा ऐसा होता है कि हमारे सामने जो हम प्रीच करते हैं कुछ भी नहीं होता, लेकिन खुदा हमें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। एक जगह पर हम थे, उन्होंने अचानक मुझे कह दिया फ्यूनरल का दिया आप सबक दें। मैंने कहा मैं क्या करूँ, मेरे को तैयारी नहीं चल सब मेरे साथ बैठे तो कहते पादशाह ने कोई नहीं कहा 10-15 मिनट तुम्हें निकल जाओ। वो हम नहीं निकालते, वो खुदा का पाक रूह है जो हमें इस्तेमाल करता है। 1999 में जब मैं इस्तांबुल में था, तो इस्तांबुल में सुबह जब हम चर्च में हमें जाना था, तो रात को सारा जो है प्लान बनाया गया कि मुख्तलिफ चर्चेस को जब हम विजिट करेंगे तो किसकी क्या जिम्मेदारी होगी। तो जो जिम्मेदारी मुझे दी गई वो ये थी कि मैंने एडवेंट चर्च में ग्रीटिंग्स पेश करनी। मैं बड़ा परेशान था, मैंने माजरत भी उनसे की, मैंने कहा कि हम लाइक एक्सप्रेशन, आप ये जिम्मेदारी किसी और को दें। तो उन्होंने ये कहा कि हम एक बड़े मकसद के तहत ये जिम्मेदारी आपको दे रहे हैं। ये लोग जो हैं ये अरबी जबान बोलने वाले हैं और ये क्रॉनिक बैकग्राउंड रखने वाले लोग हैं, और आप पाकिस्तान से हैं एंड यू हैव आल्सो क्रॉनिक बैकग्राउंड, एंड इट्स लुक वेरी अप्रोप्रिएट दैट यू हैव टू स्पीक विद देम। मैंने उस जिम्मेदारी को कबूल तो कर लिया, लेकिन सारी रात में परेशान पड़ा था। और मैंने अपने रूममेट से कहा, मैंने कहा माइकल व्हाट कैन वी डू टुमारो? वो मुझे कहता है शहबाज गो एंड स्लीप। मैंने भी एक जो है पेंटिकॉस्टल चर्च में बोलना है, जैसे मैं बोलूंगा वो भी मुझे फॉलो करना। मैंने कहा अच्छा। वो हमारा दूसरा तीसरा चर्च था जब हम उस नाइजीरियन पेंटिकॉस्टल चर्च में गए। माइकल बॉलन ने 2-3 हालेलुया के नारे लगाए, बाइबल मुकद्दस की आयत पढ़ी और बैठ गया। तो मैंने कहा मैं भी बाइबल मुकद्दस की आयत है ढूंढूं, क्योंकि उसने मुझे कहा कि फॉलो। तो जब शाम को 4 बजे हम अरबिक चर्च में पहुंचे, तो वहां जब खड़ा हम मुझे किया गया, तो वो लोग थॉमस की ईद मना रहे और उस अरबी पैस्टर ने वहां हिस्ट्री को बयान किया, उम्मा का जिक्र किया, और उसके बाद मेरी बुलाई। और जब मैं खड़ा हुआ तो मैं भी जो है उस वक्त तक बाइबल बॉलिंग का जो मुझे दिया हुआ या छोड़ा हुआ मेरे लिए रास्ता तक उस पर चलने की कोशिश कर रहा था। तो जब मैं वहां पर खड़ा हुआ तो वो बातें मेरे जहन में नहीं थी। मैंने जिन अल्फाज से शुरू किया वो ये था कि जब मैंने इस्तांबुल की सरजमीन पर कदम रखे तो मेरी 2 तरह की फीलिंग्स थी। मैं बड़ा खुश था और मैं बड़ा उदास था। खुश इसलिए था कि ये वो खित्ता है जहां पर सेंट सोफिया जैसा चर्च पौलुस रसूल की खिदमत और 7 कलीसियाएं जिनका जिक्र मुकाशवा की किताब में है। और आज जहां सेंट सोफिया चर्च है वो एक मस्जिद की सूरत में है, और वो 7 कलीसियाएं खंडरात में तब्दील हो चुकी हैं। ये मेरी मायूसी है। और मैंने उनसे कहा कि आप लोग एक मकसद के लिए इस इस्तांबुल में या टर्की में हैं, और वो मकसद ये है कि आप लोग जीवन की विशाल इस करते रहें। और मैंने कहा अगर आप नहीं करेंगे, आप इब्राहिम का जिक्र सुनते हैं, उसने मकसद के लिए अपना वतन छोड़ा, आपने एक मकसद के लिए वतन छोड़ा। आप तोमा की बात कर रहे हैं, तोमा एक विजन, एक मकसद था जिसके लिए उसको
ہندوستان بھیجا گیا اور وہ گیا، اور آپ اپنا ملک چھوڑ کر چاہے کسی بھی حال میں آئے ہیں، آپ اس لیے آئے ہیں کہ اس خطے میں انجیل کی نشان کی جائے۔ تو میرے ساتھی میری تصویریں دے رہے ہیں، جب میں باہر آیا چرچ مجھے کہتے ہیں شہباز بھائی یو پریپیئرڈ دس فار دی سرمن، میں نے کہا میرے پاس تو کوئی ٹائم نہیں، میں تو آپ کے ساتھ ہوں۔ نو نو یو ریئلی پریچ دی فار دی سرمن۔ تو کیا وہ میری لیاقت تھی؟ مجھے تو انگریزی بھی پوری نہیں آتی، کیونکہ میں نہیں کہا کہ آئی ہیو ویل کمانڈ آن لینگویج، مجھے پوری انگریزی بھی نہیں آتی۔ اور وہاں میرے ساتھ جو ٹریجڈی ہوئی یہ تھی کہ میں نے 2-3 لفظ اردو کے بول دیے تھے، اور میرا ٹرانسلیٹر جو ہے رک گیا، جو ابھی میں ٹرانسلیشن کر رہا ہوں رک گیا، تو مجھے خیال آیا میں نے تو اردو بولا ہے، تو میں نے اس کے قریب جا کر کہا، میں نے سوری بردر آئی اسپیک مائی اون لینگویج۔ تو وہ کہتا ہے، اور اس کے پاس مائک لگا تھا، ویل بردر گاڈ مرسی اپان می۔ لیکن میں جو بات آپ کے ساتھ ہی کر رہا ہوں کہ بعض دفعہ لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں، وہ یہ سوچتے ہیں کہ اگر آپ زبانیں نہیں بولتے ہیں تو آپ ان کو تجربہ نہیں ہے۔ اور عزیزوں، ہم بائبل مقدس کی روح میں یہ بات سیکھتے ہیں کہ ہر شخص جو مسیح کو آپ زندگی دیتا ہے، جو مسیح خداوند کو اپنا آپ دیتا ہے، اس کی زندگی میں خدا کا پاک کام کرتا ہے۔ اور آپ لوگ اگر ان پیوز پر بیٹھے ہیں تو روح قدس کی تحریک سے، بہت سے آپ کی کلیسیا کے لوگ یہاں نہیں ہیں، کیونکہ اگر ساری کلیسیا آپ کی یہاں پر ہو تو یہ چاروں روز جو ہے وہ بھری ہوئی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ یہاں پر ہیں تو کوئی چیز ہے جو آپ کو یہاں پر لائی ہے، اور جو نہیں ہے ان کو ایک چیز ہے جس میں روک کر جو ہے وہ کیا ہے، قدموں کو روک کر کیا ہے رکھا ہے۔ تو عزیزوں، ہم خداوند کے کلام مقدس میں سے آج اس بات کو سیکھتے ہیں۔ پہلا کرنتھیوں اس کے بارے میں باب کی 11ویں آیت میں لکھا ہے، لیکن یہ سب تصویریں وہی ایک روح کرتا ہے جس کو جو چاہتا ہے اسے بانٹتا ہے۔ خدا کے پاک کی مرضی ہے کہ اس نے کسی کو منادی کرنے کی جو ہے وہ نعمت دی ہے، کسی کو گیت گانے کی نعمت دی ہے۔ اور جب میں سیمنری میں داخل ہوا تو میرے ایک پروفیسر پادری عنایت اللہ مجاہد مرحوم کہا کرتے تھے، اے موبائل جڑا ہے گپوں والا نہیں ہونا، کلاس کرنا والا ہے۔ تو میں نے کہا تسی کی کہندے ہو؟ کہنے نے زبور سارے گا دے، تیری آواز وقت سارے نال وکری تھی۔ تو میں اسی لیے کہہ رہا ہوں، کہنے کہ میں نے ڈاکٹر صاحب کو کبھی کبھی کو نا ڈاکٹر کے ناصر صاحب کو کرتے بھی مثال سے کہتے بڑے شاعر، کہنے میں نے بڑے شاعر نے دس دیتا کہ زبور کو ان کو نہ رکھ لے دو۔ تو یہ صرف کلام سنائے گا۔ خدا کے پاک کی مرضی ہے کہ جو نعمت جو ہے وہ کسی کو دے دے، اور اگر اس کے پاس کوئی دوسری نعمت ہے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کے پاس روح قدس کا تجربہ نہیں ہے۔ وہ آدھی انجیل نہیں سناتا، وہ پوری انجیل سناتا ہے۔ میریلینڈ میں کنونشن پر پاری ہسکت سروش نے یہ کہا کہ زبانیں بولنا روحانیت کا معیار نہیں ہے۔ انہوں نے 3 بار یہ فریز جیسے دہرایا کہ زبانیں بولنا روحانیت کا معیار نہیں ہے۔ کچھ لوگوں نے روحانیت کا معیار ہی یہی بنا دیا ہے۔ اور عزیزوں، ہم خداوند کے کلام مقدس میں سے یہ بات سیکھتے ہیں کہ ہر وہ شخص، میں بار بار ایک بات بیان کر رہا ہوں، ہر وہ شخص جس نے مسیح خداوند کو اپنی زندگی دے دی ہے، اس کی زندگی میں خدا کے پاک کا ایکسپیرینس اور تجربہ ہے، اور اسے خدا کے پاک کا بپتسمہ ہے۔ صرف اسی بات کو لے کے نہیں کہنا کہ اگر زبانیں نہیں بولتا تو اس کے پاس روح قدس کا یہ جو ہے